शाहनवाज के आलीशान ड्राइंग रूम में इस वक्त एक हौलनाक खामोशी राज कर रही थी, जिसे सिर्फ आसिफ के मुंह से निकलने वाली कराहें और भारी बूटों की ज़रबें तोड़ रही थी। सोफे पर बुरे जमान शाहनवाज उंगलियों से सुलगता हुआ सिगार दबाए सर्द और बेरहम नजरों से सामने दिख रहा था। शाहनवाज साहब, खुदा के लिए रहम करे, मैं आपकी पाई पाई चुका दूंगा, मुझे कुछ वक्त दे। आसिफ ने खून आलूद चेहरे के साथ फर्श पर रेंगते हुए इल्तिजा की, लेकिन शाहनवाज के इशारे पर उसके घरंदों ने एक बार फिर से उसे बेरहमी से ठोकर मारी। शाहनवाज की गिरफ्तार आवाज पूरे कमरे में गूंजी। 6 महीने का वक्त दिया था तुम्हें आसिफ। शाहनवाज का पैसा कोई हजम नहीं कर सकता। अगर रकम वापस नहीं हो सकती तो फिर उसकी कीमत जान देकर चुकानी पड़ती है। अब इसके करंदे आसिफ पर दोबारा झुकने ही वाले थे कि एक स्याह उबाए और मासूम नकाब में लिपटा सरापा तेजी से अंदर दाखिल हुआ। वो कोई और नहीं, आसिफ की छोटी बहन एशाल थी। वो बगैर किसी खौफ के सीधी शाहनवाज के करीब पहुंची और तड़प कर उसके चमकते हुए स्याह बूटों के करीब फर्श पर गिर पड़ी। उसके हाथों ने शाहनवाज के कदमों को छू लिया था और उसकी सिसकियां पूरे कमरे में गूंजने लगी। प्लीज मेरे लाला को छोड़ दो, खुदा के लिए उन्हें मत मारो, प्लीज उनकी जगह मुझे मार दो। वो मासूम नकाब के पीछे से शाहनवाज के कदमों में गिर कर गिरा रही थी। उसकी आवाज में अपने भाई की जिंदगी की भीख मांगने का एक ऐसा दर्द था कि कमरे में मौजूद गार्ड भी एक पल के लिए रुक गए। शाहनवाज ने हैरत और सख्ते के मिले जुले तासुर के साथ अपने कदमों में गिरने वाली उस लड़की को देखा। उसने आज तक अपने सामने मर्दों को कांपते और रोते देखा था, लेकिन एक लड़की जो कि खुद खौफ से थर थर कांप रही थी, अपने भाई की खातिर मौत के मुंह में चली आई थी। उसकी ये दिलेरी और मासूमियत शाहनवाज के सख्त दिल पर एक गहरा हथौड़ा बनकर लगी। उसकी गहरी आंखें नकाब पोश लड़की पर टिक गई। विशाल, तुम यहाँ क्यों आई हो? जाओ यहाँ से, आसिफ ने दर्द से कराहते हुए पुकारा। शाहनवाज ने गहरा सांस लिया। उसके चेहरे का सख्त तासुर एक पल को बदला, लेकिन अगले लम्हे अपनी अना को बरकरार रखते उसने गुस्से से आसिफ को अपने पांव की ठोकर से दूर धकेला। आसिफ दर्द की शिद्दत से कराहता दूर जा गिरा। तो तुम हो आसिफ की बहन? शाहनवाज सोफे से उठा और इशाल के सामने झुका। उसकी आवाज में एक अजीब सी काट थी। तुम्हारे भाई ने मुझसे वो कर्जा ले रखा है जिसे उतारने के उसकी औकात नहीं है, और तुम कहती हो कि उसकी जगह तुम्हें मार दूं। शाहनवाज औरतों पर हाथ नहीं उठाता लड़की। इशाल ने रोते हुए सर उठाया। उसकी बड़ी बड़ी खूबसूरत आंखें जो नकाब से बाहर थी आंसुओं से लबरेज थी और उनमें इल्तजा भी थी। तो फिर जो आप कहेंगे मैं करूंगी, बस मेरे भाई को बख्श दे। शाहनवाज के लबों पर एक सफाखाना मुस्कुराहट उभरी। उस लड़की की दलेरी ने उसे एक नया खेल खेलने पर मजबूर कर दिया था। जो मैं कहूंगा वो करोगी, ठीक है? मुझे मेरी रकम के बदले तुम चाहिए। आज इसी वक्त तो मेरी दुल्हन बनकर मेरे साथ इस हवेली रुखसत होगी। बोलो, मंजूर है? आसिफ ने तड़प कर कहा, नहीं शाहनवाज, मेरी बहन को बीच में मत लाओ। लेकिन शाहनवाज की गांठ ने उसे वहीं दबा दिया। इशाल का दिल जैसे बंद होने लगा। उसने एक लम्हे के लिए अपनी जख्मी नीम बेहोश भाई को देखा और फिर बंद आंखों से आंसू बहते अपना सर अस्बात में हिला दिया। मुझे मंजूर है। तकरीबन आधे घंटे के अंदर उस ड्राइंग रूम से निकाह ख्वाह को बुलाकर कागजात पर दस्तखत करवाए गए। इशाल जो चंद मिनट पहले एक आजाद लड़की थी, अब कानूनन और शर्न शाहनवाज की जोजियत में आ चुकी थी। आसिफ बेबसी से रोता रह गया। शाहनवाज इशाल का बाजू मजबूती से थामे बाहर खिड़की खड़ी अपनी महंगी स्याह लैंड क्रूज की तरफ ले आया। गाड़ी सड़क पर तेज रफ्तारी से दौड़ रही थी। रात का अंधेरा गहरा हो चुका था और बाहर की स्ट्रीट लाइट्स की जर्द रोशनी बारी बारी गाड़ी के अंदरूनी हिस्सों को रोशन कर रही थी। पिछली सीट पर इशाल एक कोने में लगी खुद को समेटे मुसलसल सिसकियां ले रही थी। उसका पूरा वजूद हिचकियों से लर्स रहा था। अपना घर, अपना भाई, अपनी जिंदगी का यूं अचानक बदल जाना उसके लिए किसी भयानक ख्वाब से कम नहीं था। शाहनवाज जो उसके बराबर में बैठा था, उसकी तमाम तर तवज्जो इशाल की हिचकियों पर थी। उस रोती हुई लड़की ने उसके अंदर एक अजीब सी बेचैनी पैदा कर दी थी। उसकी सिसकियों से चिड़चिड़ा हो रहा था, लेकिन उसके दिल में एक अनोखा एहसास भी जग रहा था। रोना बंद करो, शाहनवाज ने स्पार्ट और सर्द आवाज में कहा, लेकिन इशाल के रोने की रफ्तार कम ना हुई। अचानक खामोशी को चीरती एक तेज रिंगटोन गूंजी। ये इशाल का फोन था। इशाल ने कांपते हाथों से फोन निकाला
اسکرین پر چمکتے ہوئے نام کو دیکھ کر اس کا سانس حلق میں اٹک گیا۔ اسکرین پر بڑے بڑے حروف میں لکھا تھا جان۔ وشال نے خوف سے شاہ نواز کی طرف دیکھا اور جلدی سے کال کاٹنے کی کوشش کی، لیکن شاہ نواز کی تیز نظروں نے اسکرین پر چمکتا ہوا نام پڑھ لیا تھا۔ گاڑی روکو، شاہ نواز ڈرائیور پر زور سے چلایا۔ ڈرائیور نے فوراً گاڑی سڑک کے کنارے جھٹکے سے روک دی۔ شاہ نواز پوری قوت سے اشال کی طرف مڑا۔ اس کا چہرہ غصے سے لال ہو چکا تھا اور آنکھیں انگارے برسا رہی تھی۔ یہ جان کون ہے؟ بولو، یہ جان کون ہے جس کی کال آ رہی تھی؟ اس نے دہاڑتے ہوئے اشال کا وہ ہاتھ دبوچ لیا جس میں فون تھا۔ کوئی نہیں ہے، پلیز چھوڑ دے مجھے۔ اشال خوف کے ماری بری طرح سے کانپنے لگی۔ وہ شاہ نواز کے اس بھیانک روپ کو دیکھ کر بری طرح سے ڈر گئی تھی۔ وہ پیچھے ہٹنے کی کوشش کرنے لگی۔ گاڑی کے بند ماحول میں اس نے خود کو شاہ نواز کی گرفت سے چھڑانے کے لیے پیچھے کی طرف جھٹکا دیا، لیکن اسے چھینا چپٹی کے باعث اشال کا توازن بگڑ گیا اور وہ خود کو سنبھال نہ سکی اور سیدھی شاہ نواز کی باہوں میں جا گری۔ اور اچانک ہلچل اور افراتفری میں اشال کے نقاب کی ڈوری کھل گئی اور اس کا معصوم چہرہ بے نقاب ہو گیا۔ وقت جیسے وہی تھم گیا، کائنات کی حرکت رک گئی۔ شاہ نواز جو غصے سے پاگل ہو رہا تھا، اس کی زبان سے نکلنے والے الفاظ اس کے حلق میں ہی جم کر رہ گئے تھے۔ اس کی باہوں میں اس وقت ایک ایسا سحر انگیز اور خوبصورت چہرہ تھا جس کا اس نے کبھی خواب میں بھی نہیں تصور کیا تھا۔ اشال کی بڑی بڑی مخمور آنکھیں جن سے آنسو گالوں پر بہ رہے تھے، اس کے گلابی لب جو خوف سے کانپ رہے تھے، اس کے گوڑے چٹے چہرے پر بکھری ہوئی سیاہ زلفیں، وہ معصومیت اور حسن کا ایک ایسا شاہکار تھی کہ شاہ نواز کی سانسیں رک گئی۔ اس کے دل کی دھڑکنیں ایک پل کے لیے تھم گئی اور پھر دگنی رفتار سے دھڑکنے لگی۔ شاہ نواز کا سارا غصہ، اس کی انا، اس کا تکبر، سب کچھ اس ایک چہرے کو دیکھ کر ہوا میں اڑ گیا۔ اس کے جذبات میں ایک عجیب سا تلاطم برپا ہو گیا۔ اس کے حسن کے سحر میں اس حد تک گرفتار ہو چکا تھا کہ اسے اپنے ارد گرد کا ہوش نہ رہا۔ وہ بس دم بخود پل کے چپکائے بغیر اپنی باہوں میں سمٹی اس معصوم پری کو دیکھتا رہ گیا، جسے اگر اس نے پلک چپکاتی دیکھتا ہوتا تو خوبصورت خواب ٹوٹ جاتا۔ 6 ماہ پہلے یونیورسٹی کا سرسبز شاداب لان طالب علموں کی کہکوں سے گونج رہا تھا۔ اشال جو اس وقت اپنے گروپ کی سب سے ہنستی کھیلتی اور چلبلی لڑکی تھی، اپنے ہاتھ میں پکڑی سائمن کی فائل سنبھالتے زور سے ہنسی۔ اس کے چہرے پر روایتی معصومیت اور آنکھوں میں زندگی کے بے اشال ذرا آہستہ ہنسو، پوری یونیورسٹی تمہیں دیکھ رہی ہے۔ اس کی سہیلی صبا نے اسے کہانی ماری، تو دیکھنے تو صبا، آج میرا موڈ بہت اچھا ہے۔ لالا نے وعدہ کیا کہ وہ شام کو میری پسندیدہ آئس کریم کھلانے لے جائیں گے۔ اشال نے اپنی زلفوں کو پیچھے جڑمیت سے کہا۔ اسی پر اس کے سامنے زاویہ آ کر رکا۔ زاویہ جو کہ ان کا کلاس فیلو تھا اور کافی عرصے سے اشال کے پیچھے تھا، وہ ایک خوش شکل لڑکا تھا۔ اشال اس کی محبت کے دعووں پر اعتبار کر چکی تھی اور اسے اپنا مستقبل کے خوابوں کا حصہ بنا چکی تھی۔ تمہاری ہنسی کی آواز سن کر ہی میں یہاں چلا ہے اشال، زاویہ نے دلکش مسکراہٹ کے ساتھ کہا۔ صبا دونوں کو اکیلا چھوڑ کر چلی گئی۔ زاویہ اشال کے قریب آیا اور دھیمی آواز میں بولا، میں نے امی سے بات کی ہے، وہ بہت جلد تمہارے گھر ہمارے رشتے کی بات لے کر آئیں گی۔ میں مزید انتظار نہیں کر سکتا۔ تم میری زندگی ہو اشال، میری جان ہو تم۔ اشال کا چہرہ حیا سے سرخ ہو گیا اور اس نے نظریں جھکا لی۔ زاویہ، میرے لالا بہت اصول پسند ہے، جب تک تم اپنے پیروں پر کھڑے نہیں ہو جاتے وہ کبھی نہیں مانیں گے۔ میں تمہارے لیے کچھ بھی کر سکتا ہوں اشال، تم بس مجھ پر بھروسہ رکھو۔ زاویہ نے ہمیشہ کی طرح اونچے اونچے وعدے کیے۔ اشال مسکرا دی، یہ جانے بغیر کہ زندگی بہت جلد اس سے یہ مسکراہٹ چھیننے والی ہے۔ اشال کا گھرانہ ایک شریف اور متوسط طبقے سے تعلق رکھتا تھا۔ اس کا بڑا بھائی آصف، جو کہ اپنے والدین کے انتقال کے بعد اشال کے لیے باپ کی مانند تھا، ایک چھوٹا موٹا کپڑے کا کاروبار چلاتا تھا۔ وہ سیدھا سادہ اور حد سے زیادہ زور زن انسان تھا اور یہی اس کی سب سے بڑی کمزوری تھی۔ ان کے چچا جہانگیر، جو کہ دل کے کھوٹے اور انتہائی درجے کے لالچی انسان تھے، کافی عرصے سے آصف کی جائیداد اور دکان پر نظریں جمائے ہوئے تھے۔ ایک شام چچا جہانگیر آصف کے پاس ایک مٹھائی کا ڈبہ لے کر آئے۔ ان کے چہرے پر ایک مصنوعی ہمدردی تھی۔ آصف بیٹا، کب تک اس چھوٹی سی دکان پر اپنی زندگی خبر کرو گے؟ چچا جہانگیر نے صوفے پر بیٹھتے ہوئے کہا، میری نظر میں ایک ایسی کاروباری ڈیل ہے جو تمہیں راتوں رات اس شہر کا بڑا تاجر بنا دے گی۔ ٹیکسٹائل کا ایک بہت بڑا آرڈر ہے، بس تھوڑی انویسٹمنٹ کی ضرورت ہے۔ آصف نے چائے کا کپ رکھتے افسردگی سے سر ہلایا۔ چاچا جان، اب تو جانتے ہیں میرے حالات،
میرے پاس اتنی بڑی رقم کہاں کہ میں اتنے بڑے کاروبار میں ہاتھ ڈالوں؟ چچا جہانگیر کے چہرے پر ایک مکارانہ چمک ابھری۔ انہوں نے آصف کے قریب ہو کر سرگوشی کی۔ رقم کا انتظام میں کروا دوں گا۔ شہر کے سب سے بڑے بزنس مین اور بااثر شخصیت شاہ نواز صاحب ہیں۔ وہ کاروباری لوگوں کو فائنانس کرتے ہیں۔ میں تمہیں ان سے 1 کروڑ قرضہ دلوا دیتا ہوں۔ 3 مہینے میں منافع آتے ہی رقم واپس کر دینا۔ آصف کا رنگ ایک دم فک ہو گیا۔ چاچا جان، میں نے ان کا نام سن رکھا ہے، وہ بہت سخت گیر انسان ہے۔ ان کا پیسہ واپس نہ لوٹایا جائے تو وہ جان لینے سے بھی گریز نہیں کرتے۔ میں ایسے خطرناک انسان سے لین دین نہیں کر سکتا۔ ارے تم بنا ڈرپوک کے ڈرپوک ہی رہے۔ چچا جہانگیر نے اسے بہکاتے ہوئے کہا، تمہارے ساتھ تمہارا چچا کھڑا ہے، ڈیل 100% کنفرم ہے، منافع کی ضمانت میں دیتا ہوں۔ کیا تم اشال کی شادی کسی اچھے گھرانے میں نہیں کرنا چاہتے؟ کب تک اسے چھوٹے سا مکان میں رکھو گے؟ اپنی معصوم بہن کے اچھے مستقبل کا سن کر آصف کا دل پگھل گیا۔ چچا جہانگیر کے مسلسل بہکاوے اور دباؤ میں آ کر آصف نے بلاخر حامی بھر لی۔ اگلے ہی دن چچا جہانگیر اور آصف کو لے کر شاہ نواز کے آفس پہنچے، جہاں قانونی کاغذات پر دستخط ہوئے اور آصف کو ایک بڑی رقم قرض کے طور پر مل گئی۔ لیکن آصف اس بات سے بالکل بے خبر تھا کہ یہ سب باقاعدہ ایک سازش تھی۔ چچا جہانگیر نے وہ ساری رقم کاروبار میں لگانے کے بجائے دھوکہ دہی اور جعلی دستاویزات کے ذریعے اپنے اکاؤنٹ میں منتقل کر دی اور راتوں رات غائب ہو گئے۔ جب 3 مہینے گزر گئے اور مارکیٹ سے کوئی منافع نہ آیا، بلکہ ٹیکسٹائل ملز نے آصف کو پہچاننے سے بھی انکار کر دیا، تو آصف پر انکشاف ہوا کہ اس کے اپنے سگے چاچا نے اسے سڑک پر لا کھڑا کیا تھا۔ آصف نے چاچا جہانگیر کے گھر کے چکر کاٹے، ان کا فون ملایا، لیکن وہ روپوش ہو چکے تھے۔ آصف کا خون خشک ہونے لگا کیونکہ قرض کی واپسی کی تاریخ سر پر آ چکی تھی۔ وہ ایک بھیانک دوپہر تھی۔ اشال کچن میں کھانا بنا رہی تھی کہ اچانک باہر زوردار دھماکے سے گھر کا مرکزی دروازہ کھلا۔ گارڈز اور شاہ نواز کے مسلح کارندے گھر کے اندر داخل ہو گئے۔ انہوں نے آصف کو گریبان سے پکڑا اور صحن میں گھسیٹتے ہوئے لے آئے کہ ادھر ہے شاہ نواز صاحب کا پیسہ۔ شاہ نواز کے خاص آدمی دلاور نے آصف کے چہرے پر ایک زوردار تھپڑ مارتے ہوئے پوچھا، مجھے کچھ وقت دیں، میرے ساتھ دھوکا ہوا ہے، میرے چچا پیسے لے کر بھاگ گئے ہیں۔ آصف نے زمین پر گرتے ہوئے گر گرا کر کہا۔ شاہ نواز کی آنکھوں میں ڈکشنری میں دھوکا اور وقت جیسے الفاظ نہیں ہیں۔ چلو ہمارے ساتھ، اب صاحب ہی تمہارا فیصلہ کریں گے، دلاور نے سرد مہر آواز میں کہا اور آصف کو بے رحمی سے گھسیٹتے ہوئے باہر کھڑی گاڑی میں ڈال دیا۔ اشال کچن سے بھاگتی ہوئی باہر آئی، لیکن تب تک وہ لوگ آصف کو لے کر جا چکے تھے۔ وہ بیچ سڑک پر روتی چیختی رہ گئی۔ اس کا واحد سہارا اس کا بھائی موت کے منہ میں جا چکا تھا۔ وہ بری طرح سے ٹوٹ چکی تھی۔ اس سے بے بسی کے عالم میں اس نے صرف ایک ہی نام یاد کیا، ساویار۔ اس کی جان تھا، اس کا ہونے والا شوہر تھا، جس نے اس کے لیے کچھ بھی کرنے کا وعدہ کیا تھا۔ اشال نے کانپتے ہاتھوں سے فون اٹھایا، روتے ہوئے زاویار کو کال کی اور پارک میں ملنے کو کہا۔ جب زاویار وہاں پہنچا تو اشال کی حالت غیر تھی۔ وہ بھاگتی اس کے پاس گئی اور اس کا ہاتھ تھام لیا۔ زاویار، میری مدد کرو، میرے لالا کو کچھ لوگ اٹھا کر لے گئے ہیں، وہ انہیں مار ڈالیں گے۔ زاویار نے حیرت اور پریشانی سے اسے دیکھا۔ کون لوگ اشال؟ کس نے اٹھایا تمہارے بھائی کو اور کیوں؟ شاہ نواز کے آدمیوں نے، اشال نے ہچکیاں لیتے ہوئے بتایا۔ لالا نے ان سے کوئی قرضہ لیا تھا جو چچا لے کر بھاگ گئے۔ زاویار، تمہارے والد کے تو بڑے سیاسی تعلقات ہیں، پلیز ان سے کہو نا کہ شاہ نواز سے بات کریں، میرے بھائی کی جان بچا لو، میں تمہارے آگے ہاتھ جوڑتی ہوں۔ شاہ نواز کا نام سنتے زاویار کا چہرہ پل بھر میں زرد ہو گیا۔ اس کی آنکھوں میں خوف صاف دیکھا جا سکتا تھا۔ اس نے فوراً اپنا ہاتھ اشال کی گرفت سے چھڑایا اور 2 قدم پیچھے ہٹ گیا۔ کیا؟ شاہ نواز؟ زاویار کی آواز خوف سے کانپنے لگی۔ اشال، تم پاگل تو نہیں ہو گئی؟ تم جانتی بھی ہو وہ کون ہے؟ وہ اس شہر کا سب سے بے رحم اور طاقتور مافیا ہے۔ اس کے سامنے اچھے آئی جی اور منسٹر سر جھکاتے ہیں۔ میرے والد اس کے سامنے کھڑے ہونے کی جرات کبھی نہیں۔ لیکن زاویار، تم نے تو کہا تھا کہ وہ میری خاطر تم کچھ بھی کر سکتے ہو۔ اشال نے ٹوٹے ہوئے مان کے ساتھ اس کی طرف دیکھا۔ میرا بھائی مر جائے گا تو میں کیا کروں؟ زاویار چلایا، اپنے باپ اور اپنی جان خطرے میں ڈال دو کیا؟ شاہ نواز کے معاملے میں ٹانگ اڑانے کا مطلب ہے اپنی موت کو دعوت دینا۔ معذرت اشال، میں اس معاملے میں تمہاری کوئی مدد نہیں کر سکتا۔ بہتر ہوگا کہ تم بھی خاموش بیٹھ جاؤ، ورنہ وہ تمہیں بھی نہیں چھوڑے گا۔
विशाल दंग रह गई। उसके सामने वो शख्स खड़ा जाता था जो रोज उससे मोहब्बत के राग अलापता था, लेकिन एक नाम सुनकर उसकी मर्दानगी और उसके दावे रेत की दीवार की तरह ढह गए थे। तुम तुम इतने बुज़दिल हो जावियर। विशाल ने अपनी आंखों के आंसू साफ करते हुए नफरत से कहा। मैं बुज़दिल नहीं, प्रैक्टिकल हूँ, जाविर ने कहा और इशाल को बेयारो मददगार छोड़कर तेजी से चला गया। पार्क के बीच में बैठी इशाल ने आसमान की तरफ देखा। उसका मान टूट चुका था। उसकी मोहब्बत झूठी निकली थी और दुनिया का हर रिश्ता उसे मुंह तोड़ चुका था, लेकिन उसके अंदर की निडर बहन अभी जिंदा थी। उसने अपने बहते हुए आंसू को पूछा, आखिर कोई मेरे भाई के लिए नहीं खड़ा होगा तो मैं खुद खड़ी होंगी। मैं अपने लाला को यूं मरने नहीं दे सकती। उसने खुद से अहद किया और सीधी वो शाहनवाज की उस हवेली की तरफ चल पड़ी जहां मौत और जिंदगी का खेल खेला जा रहा था। स्टारलैंड क्रूज हवेली के ऊंचे दरवाजे को अबूर करती वसी और इस पोर्च में आकर रुकी। रात के उस पहर भी हवेली के बैरूनी बरामदे जर्द रोशनियों में नहाए हुए थे, लेकिन वहां का माहौल बोझल और सर्द था। गाड़ी रुकते ही शाहनवाज ने गहरा सांस लिया, अपनी साइड पर देखा। शाल अपनी बिखरी हुई जुल्फों के पीछे चेहरा छुपाए सर झुकाए बैठी थी। गाड़ी के उस मुख्तसर सफर में जो कुछ हुआ था उसने शाहनवाज के पूरे वजूद को झंझोर के रख दिया था। उसकी बाहों में गिरने वाली उस मासूम लड़की का सहर अंगेज चेहरा अब भी उसकी आंखों के सामने घूम रहा था, जिसने उसके संगदाख दिल पर एक अजीब सी हलचल मचा दी थी। लेकिन जैसे उसके जहन में उसके फोन पर आने वाली जान की कॉल, उसके दिल में हलचल मच गई। बाहर निकलो, शाहनवाज ने सख्त लहजे में कहा और खुद गाड़ी का दरवाजा खोलकर बाहर निकल आया। विशाल ने कांपते हाथों से अपना नकाब दोबारा चेहरे पर डालने की नाकाम कोशिश की, लेकिन वो बुरी तरह से टूट चुकी थी। वो लड़ते कदमों से गाड़ी से बाहर निकली। शाहनवाज ने आगे बढ़कर उसकी कलाई को मजबूती से थामा और उसे खींचते हुए हवेली के बड़े हॉल की जानिब ले गया। हवेली के मरकजी हॉल में कदमों की चटी शख्सियात चौंक उठी। शाहनवाज की वालदा बेगम शगुफ्ता, जो सफेद पेशो कीमत लिबास में मलबूस अपने खानदानी वकार का मुजस्समा बनी बैठी थी, सोफे से उठ खड़ी हुई। उनके बराबर में बैठी उनकी भतीजी जरमीना, जिसकी आंखों में शाहनवाज के लिए मोहब्बत कम और उसकी दौलत की हवस ज्यादा थी, वो भी हैरत से आगे बढ़ी। शाहनवाज को एक अजनबी नकाबपोश लड़की का हाथ थामे अंदर दाखिल होते देखकर बेगम शगुफ्ता की तैयारियां चढ़ गई। शाहनवाज, ये क्या तमाशा है? रात की इस पहर तुम किसी लड़की का हाथ पकड़कर इस हवेली में दाखिल हो रहे हो? बेगम शगुफ्ता की रूपदार आवाज हाल में गूंजी। शाहनवाज ने विशाल का हाथ छोड़ा, लेकिन उसके चेहरे पर कोई पेशमानी नहीं थी। अम्मी जान, ये तमाशा नहीं है, ये आसिफ की बहन इशाल है और ये इस हवेली की बड़ी बहू और मेरी मनकुआ है। ये सुनना था कि हाल में बम फट गया। बेगम शगुफ्ता का चेहरा गुस्से से लाल भपोका हो गया, जबकि जमीना के पैरों तले से जमीन निकल गई। उसका ख्वाब जो बरसों से सजा रही थी, एक पल में चकनाचूर हो चुका था। क्या? बेगम शगुफ्ता गुस्से से चिल्लाई। शाहनवाज, तुम होश में तो हो? तुम एक आम सी 2 टके की ताजिर की बहन को इस हवेली की बहू बना लाए, बगैर किसी खानदानी पस मंजर के, बगैर मेरी इजाजत के। सरमीना ने जल्दी से बहती गंगा में हाथ धोने के लिए आगे बढ़कर इशाल को सर से पांव तक हकारत से देखा, जिसका नकाब अब भी आधा लटका हुआ था और उसके आंसू फर्श पर गिर रहे थे। ताईजान, आप इसे दुल्हन कह रही हैं? जरमीना ने अपने लबों पर एक जहरीली मुस्कुराहट सजाते तंज का तीर चलाया। ये कोई दुल्हन वुल्हन नहीं है, ये तो कर्ज के बदले आई बांदी है। ऐसी बाजार की कटकरियों की हमारे खानदान में क्या औकात? जरमीना के अल्फाज इशाल के दिल पर किसी खंजर की तरह लगे। उसकी इज्जत नफ्स बुरी तरह से जख्मी हुई, लेकिन वो कुछ ना बोली। शाहनवाज की छोटी बहन जोया, जो कि सीढ़ियों के पास खड़ी सब देख रही थी, उसका दिल उस मासूम लड़की की हालत देखकर पिघल गया, लेकिन वो अपनी माँ के गुस्से के सामने बोलने की हिम्मत नहीं कर सकी। शाहनवाज का सबर जवाब दे गया, बस बहुत हो गया। शाहनवाज की गर्जदार आवाज पर बेगम शगुफ्ता और जरमीना दोनों एक पल के लिए सहम गई। अम्मी जान, मैं अपना फैसला कर चुका हूँ। शाहनवाज अपने फैसले बदला नहीं करता। यह मेरी बीवी है, चाहे जिस हालात में भी यहाँ आई हूँ। और जरमीना, शाहनवाज ने जरमीना की तरफ मुड़कर अपनी खूनख्वार आंखें उस पर जमाई। आइंदा अपनी जुबान संभाल कर बात करना। अगर मेरे सामने तुमने इसकी खाला
तो मैं भूल जाऊंगा कि तुम मेरी चचा साथ हो। शाहनवाज का ये रुख देखकर सरमीना खौफ से पीछे हट गई और बेगम शगुफ्ता ने गुस्से से उसकी तरफ देखा, जिसका वजूद खौफ और सदमे से कांप रहा था। उसने गहरा सांस लिया और हवेली की पुरानी मुलाजमा अम्मा बी को आवाज दी, अम्मा बी, इसे ऊपर वाले पोर्शन के कोने वाले कमरे में ले जाओ, आज ये वही रहेगी। कोने का वो कमरा हवेली का सबसे अलग थलग और सुनसान कमरा था, जहां अमूमन मेहमान भी नहीं ठहराए जाते थे। ये शाहनवाज का इशाल को सजा देने का एक तरीका था, लेकिन उसके दिल का एक कोसा भी उसके हुस्न को की नोखीजा में डूबा हुआ था। रात के 2 बज चुके थे। हवेली के उस दूर अफ्ताब सुनसान कमरे में सिर्फ एक मध्यम सा बल्ब जल रहा था। कमरा बड़ा तो था, लेकिन उसमें एक अजीब सी वीरानी थी। इशाल बिस्तर के कोने में घुटनों में सर दिए बैठी मुसर, उसका चेहरा उस वक्त आंसुओं से धुला हुआ था और आंखें सूज चुकी थी। उसका जहन अपने भाई आसफ के पास अटका हुआ था कि जाने वो किस हाल में होगा। या अल्लाह, मैंने अपने भाई के लिए अपनी जिंदगी दांव पर लगा दी, लेकिन मुझे यहाँ बादी बनाकर रख दिया गया। वो हिचकियों के दरमियान खुद से कलाम कर रही थी कि अचानक कमरे के दरवाजे पर एक हल्की सी दस्तक हुई। ईशान ने सहम कर सर उठाया और दीवार से लग गई। उसे लगा शायद शाहनवाज दोबारा उस पर गुस्सा करने आया है, लेकिन दरवाजा खुला तो सामने शाहनवाज नहीं, बल्कि एक मासूम शक्ल की लड़की खड़ी थी, जिसके हाथ में पानी का गिलास और खाने की ट्रे थी। वो जोया थी। जोया ने धीरे से कदम अंदर रखा और दरवाजा बंद कर दिया। आहिस्ता से चलती इशाल के करीब आई और ट्रे एक तरफ रख दी। उसने नरमी से इशाल के कांपते हुए हाथ पर अपना हाथ रख दिया। भाभी, आप रोए मत प्लीज। जोया की आवाज में इतनी मिठास और हमदर्दी थी कि इशाल ने चौंक कर उसकी तरफ देखा। आप कौन है? इशाल ने अपनी भारी आवाज में पूछा। मैं जोया हूँ, शाहनवाज भाई की छोटी बहन। जोया ने मुस्कुराने की कोशिश करते हुए कहा और पानी का ग्लास उसकी तरफ बढ़ाया। पहले आप ये पानी पीजिए, आप शाम से रो रही हैं, आपका गला खुश्क हो चुका होगा। ईशान ने जोया की आंखों में अपने लिए सच्ची हमदर्दी देखी तो उसका जब्त टूट गया। वो पानी पीने के बजाय जोया के गले लग गई और फूट फूट कर रो दी। जोया ने भी उसे खुद में समेट लिया और उसकी पीठ थपथपाने लगी। मुझे मालूम है भाभी, आपके साथ बहुत ज्यादती हुई है। भाई का गुस्सा बहुत बुरा है और अम्मी भी जरमीना के बहकावे में आ गई हैं, लेकिन आप दिल छोटा मत करें। शाहनवाज भाई दिल के बुरे नहीं हैं, वो बस अपनी अना के पक्के हैं। जोया ने उसे तसल्ली दी। विशाल ने रोते हुए सर उठाया। वो मेरे भाई को मार डालते जोया, मैं अपने लाला को कैसे मरने देती? उन्होंने मुझे अपने भाई की जिंदगी के बदले खरीदा है, मैं उनके लिए सिर्फ एक बांदी हूँ। नहीं भाभी, ऐसा मत कह। अगर भाई आपको बांदी समझते तो आपसे निकाह कभी ना करते, वो आपके नाम की पनाह आपको ना देते। और मैंने भाई की आंखों में भी देखा है, जब उन्होंने आपका दिफा किया तो उनकी आंखों में एक अलग ही तड़प थी। आप बस हिम्मत रखें। जोया ने उसे हौसला दिया। कुछ देर बात करने और जोया के इसरार पर इशाल ने पानी के चंद घूंट पी लिए। जोया ने उठते हुए कहा, अब आप सो जाएं, मैं सुबह दोबारा आऊंगी, याद रखिएगा इस हवेली में जोया हमेशा आपके साथ खड़ी है। जोया के जाने के बाद कमरे में दोबारा खामोशी छा गई, लेकिन इशाल के दिल का बोझ थोड़ा सा कम हो चुका था। वो बिस्तर पर लेट गई। उसकी आंखें अभी भी नम थी, लेकिन जोया की हमदर्दी ने उसके सर्द दिल में उम्मीद की छोटी सी शमा रोशन कर दी थी। दूसरी तरफ हवेली के दूसरे हिस्से में शाहनवाज अपने कमरे की बालकनी में खड़ा सिगार पी रहा था और उसकी नजरें मुसलसल हवेली के उस कोने की तरफ अटकी हुई थी जहां ईशान मौजूद थी। वो शक और सहर के एक अनोखे जाल में कैद हो चुका था। हवेली के पिछले हिस्से का एक नीम तरीक बरामदे में चचा जहांगीर और सरमीना सर जोड़े खड़े थे। दोनों के चेहरों पर छाई अयारी और हसद साफ बता रहा था कि वो किसी गहरी चाल में मसरूफ है। जरमीना गुस्से से अपने नाखून चबा रही थी, जबकि जहांगीर के लबों पर एक जहरीली सी मुस्कुराहट थी। अब्बा जान, कुछ करें, वो लड़की तो शाहनवाज भाई के दिल पर राज करने लगी है। सरमीना ने तिलमिला कर कहा, परसों रात भाई ने मेरी कितनी बेइज्जती की, उसकी खातिर अम्मी जान भी खामोश हो गई। अगर यही हाल रहा तो हवेली की चाबियां उस बांदी के हाथ में होंगी। जहांगीर ने मुट्ठी भींचकर गहरी आवाज में कहा, सब्र करो जरमीना, सांप को मारने के लिए उसके बिल में हाथ नहीं डाला जाता, बल्कि उसे बाहर निकाला जाता है। मैंने उस रात गाड़ी में होने वाले वाकये का पता लगवाया है। दिलावर से मालूम हुआ कि गाड़ी में किसी जान की कॉल आई थी।
जिस पर शाहनवाज पागल हो गया था। जान, वह कौन है? जरमीना की आंखें चमकी। वो इशाल की यूनिवर्सिटी का क्लास फेलो है, ज़ावियर। जहांगीर ने मकाराना हंसी हंसते हुए बताया। मैंने अपने बंदूक के जरिए उसे बुज़दिल लड़के को ढूंढ निकाला है। मैंने उसे थोड़ा डराया और थोड़ा लालच दिया है कि वो इशाल को दोबारा हासिल कर सकता है। अब वो रोज इशाल के नंबर पर मैसेजेस भेजेगा। बस हमें एक मौका चाहिए कि वो मैसेजेस शाहनवाज की नजरों में घुस जाए। फिर देखना, शाहनवाज का गुस्सा उस इशाल का वो असर करेगा कि वो खुद इस हवेली से भागने पर मजबूर हो जाएगी। अगले दिन शाम के वक्त शाहनवाज लाउंज में सोफे पर बैठा कुछ कारोबारी फाइलें देख रहा था। वो मुसलसल सिगार के कश ले रहा था। इस दौरान इशाल किचन में अम्मा भी की मदद करने के लिए अपना फोन लाउंज की साइड टेबल पर भूल गई थी। जरमीना जो उस वक्त मौका की तलाश में थी, धीरे से लाउंज में आई। जैसे उसने देखा कि शाहनवाज की पुश्त उसकी तरफ है, उसे चालाकी से इशाल का फोन उठाया और उसे बिल्कुल शाहनवाज के सामने वाली सेंट्रल टेबल पर फाइलों के बराबर रख दिया। ठीक उसी पर शाहनवाज के इशारे पर जावियर ने मैसेज भेजा। फोन की स्क्रीन रोशन हुई और नोटिफिकेशन टोन गूंजी। शाहनवाज ने चौंक कर सामने देखा। स्क्रीन पर साफ लिखा हुआ नजर आया, इशाल, मुझे माफ कर दो। मैं उस दिन बुज़दिल बन गया था। मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता। मैं तुम्हें उस जालिम शाहनवाज की कैद से छुड़ा कर ले जाऊंगा। प्लीज मेरा फोन उठाओ। शाहनवाज की नजरें जैसे ही उन अल्फाज पर पड़ी, उसका खून उबल पड़ा। उसने फाइलें एक तरफ पटकी और फोन हाथ में उठा लिया। जैसे ही उसने स्क्रीन को दोबारा देखा कि एक और मैसेज आया, इशाल मेरी जवान, जवाब तो दो। शाहनवाज का चेहरा ग़ज़ब गजब में काला हो गया था। उसकी आंखें खून ख्वार हो गई। सरमीना दूर खड़ी ये मंजर देखकर दिल ही दिल में जश्न मना रही थी। इशाल अपने कमरे में खिड़की के पास खड़ी बाहर डूबते सूरज को देख रही थी कि अचानक कमरे का दरवाजा खुला और शाहनवाज गुस्से से पागल हो चुका था। वो इशाल के करीब पहुंचा और इससे पहले कि वो कुछ समझ पाती, शाहनवाज ने पूरी कुव्वत से उसका नाजुक बाजू दबोच लिया। उसकी गिरफ्त इतनी सख्त थी कि इशाल के मुंह से एक सिसकी निकल गई। शाहनवाज साहिब, ये क्या कर रहे हैं आप? छोड़िए, मुझे दर्द हो रहा है, इशाल ने तड़प कर कहा। उसकी आंखों में फौरी तौर पर खौफ के आंसू तैरने लगे। उस दर्द का क्या जो तुम मुझे दे रही हो? ये क्या है इशाल? बोलो, ये क्या है? इशाल ने रोते हुए स्क्रीन पर नजर डाली। उसके पांव तले से जमीन निकल गई। जावियर के मैसेजेस वहां मौजूद थे। मैंने तुम्हें अपने नाम की पनाह दी, तुम्हारे भाई की जान बख्शी, और तुम इस हवेली में बैठकर अपनी उस जान के साथ मुझे धोखा दे रही हो। शाहनवाज ने उसका बाजू मजीद मरोड़ते हुए दहाड़ा। बोलो, क्या रिश्ता है तुम्हारा उस बुज़दिल के साथ? क्या तुम अभी भी उससे मोहब्बत करती हो? विशाल का वजूद दर्द और सदमे से कांप रहा था, लेकिन इस बार उसने बराह रास्त शाहनवाज की गजबनाक आंखों में झांक कर देखा। उसकी आवाज में मजबूती और सच्चाई थी। हाँ, विशाल रोते हुए मगर ऊंची और मजबूत आवाज में बोली। हाँ, वो मेरा माजी। मैंने उससे मोहब्बत की थी। मैंने उससे शादी के ख्वाब भी देखे थे। वो मेरी यूनिवर्सिटी का क्लास फेलो था। शाहनवाज का दिल उसके एतराफ पर कट कर रह गया, लेकिन इशाल ने अपनी बात जारी रखी। लेकिन शाहनवाज साहिब, वो मेरा सिर्फ माजी था। जब मेरे भाई पर वक्त आया तो वो अपनी जान बचाकर भाग गया। वो एक नंबर का बुज़दिल निकला। उसने मुझे बीच चौराहे पर अकेला छोड़ दिया था। और आपने बज़ाहिर मुझ पर जुल्म किया, मुझसे जबरदस्ती निकाह किया, लेकिन आपने मेरे भाई की जान बख्शी। आपने बुज़दिली नहीं दिखाई। इशाल ने अपना बाजू छुड़ाने की कोशिश की और शाहनवाज, जो उसके अल्फाज की काट में शिशा रह गया था, उसकी गिरफ्त थोड़ी ढीली पड़ गई। शाहनवाज साहिब, मेरा निकाह आपसे हुआ है। मैं किसी बाजार में बिकी हुई बांदी नहीं हूं जिसका कोई दीन ईमान ना हो। मेरा रब गवाह है कि मैंने उसके किसी मैसेज का जवाब नहीं दिया और ना ही मैं उससे कोई राब्ता रखना चाहती हूँ, चाहे आप कितने ही सख्त गैर फसीले जालिम क्यों ना हो। अब मेरा रिश्ता आपसे है और शायद जिस मर्द के निकाह में आ जाए वो मर्द हो सकती है, लेकिन अपने रिश्ते और अपने शौहर के नाम से गद्दारी कभी नहीं कर सकती। ये मेरा ईमान है। विशाल के ये अल्फाज पूरे कमरे में गूंज उठे। उसकी आंखों में सच्चाई का वो नूर और पाकीज़गी थी जिसे जुटलाना नामुमकिन था। उसने अपना बाजू झटके से शाहनवाज की गिरफ्त से आजाद किया और मुंह फेर कर बिस्तर पर बैठकर सिसकियां लेने लगी। शाहनवाज वहीं साकित खड़ा रह गया। उसका गुस्सा पिघलने लगा। उसके दिल में गहरा असर हुआ था। वो लड़की तो असूलों और पकीज़ा किरदार की मालिक निकली। उसके दिल में इशाल के लिए इज्जत बढ़ गई। वो बगैर कुछ बोले बोझल कदमों के साथ कमरे से बाहर निकल गया।
लेकिन उसका दिल पूरी तरह से बदल चुका था। वक्त अपनी तेज रफ्तारी के साथ गुजर रहा था और गुजरते वक्त में हवेली के माहौल में कई तब्दीलियां पैदा करती थी। शाहनवाज के रवैये में एक खामोश ठहराव आ गया था। अब इशाल पर गुस्सा नहीं करता था, लेकिन उसके दिल का शक और अना उसे खुलकर इशाल के करीब आने से रोकती थी। दूसरी तरफ इशाल ने अपनी किस्मत को खुदा का फैसला मानकर खामोशी से हवेली के रंगों में खुद को ढालना शुरू कर दिया था। सुबह का वक्त था। हवेली में चाय की दिलफरेब खुशबू फैली हुई थी। विशाल सफेद लिबास में मलबूस अपने बालों को एक ढीले जोड़े में बांधे बड़ी महारत से बेगम शगुफ्ता को लिए परहेजी नाश्ता तैयार कर रही थी। अरे भाभी, आप फिर किचन में आ गई? मैंने कहा था ना कि आप आराम करें, ये सब काम मुलाजिम कर लेंगे। जोया ने किचन में दाखिल होते हुए लाड से कहा और इशाल के कंधे पर सर रख दिया। इशाल ने मुस्कुराकर जोया के गाल को छुआ। जोया, अपने घर के काम करने से कोई छोटा नहीं होता, और फिर अम्मा भी अकेले कितना काम करेंगी। मुझे अच्छा लगता है सबके लिए कुछ ना कुछ बनाना। पास ही खड़ी हवेली की पुरानी मुलाजमा अम्मा भी की आंखों में इशाल के लिए मोहब्बत चमक गई। उन्होंने आगे बढ़कर इशाल के सर पर हाथ रखा। खुदा गवाह है जोया बीबी, जब से ये मासूम बच्ची इस हवेली में आई है, हवेली के दरो दीवार को रूखापन ही खत्म हो गया है। इतनी बड़ी हवेली की मालकिन होकर भी इसने कभी किसी मुलाजिम पर रूप नहीं छोड़ा। हर एक के दुख सुख पे शरीक होती है। हमारी तो दिल ही जीत ली है इसने, अम्मा भी ने जज्बाती अंदाज में कहा। इशाल ने नरमी से अम्मा भी का हाथ थाम लिया। अम्मा भी, आप मुझे शर्मिंदा मत करें, आप सब मेरे अपने ही तो हैं। कुछ ही अरसे में इशाल ने अपने बेहतरीन अखलाक, मिठास और बेगर्ज खिदमत से हवेली की तमाम मुलाजमों और जोया को अपना गिरवेदा बना लिया था। सरवीना और उसकी माँ अब भी उसके खिलाफ जहर उगलती थी, लेकिन इशाल उनके तंज का जवाब हमेशा एक साबिराना खामोशी और मुस्कुराहट से देती, जिससे जरमीना अंदर ही अंदर मजीद जल भून जाती। शाहनवाज एक अहम कारोबारी मीटिंग के सिलसिले में शहर से बाहर गया हुआ था और हवेली पर एक गहरा सकूत तारी था कि अचानक रात के 3 बजे बेगम शगुफ्ता के कमरे में एक दर्दनाक चीख उभरी। बेगम शगुफ्ता अपने बिस्तर पर तड़प रही थी। उनका एक हाथ उनके दिल पर था और वो सांस लेने की बुरी तरह से कोशिश कर रही थी और तड़प रही थी। जोया, जो अपनी माँ के साथ ही सोती थी, घबरा कर उठ बैठी और अपनी माँ की हालत देखकर बुरी तरह से रोने और चिल्लाने लगी। अम्मी जान, अम्मी जान, क्या हुआ आपको? खुदा के लिए आंखें खोले। जोया ने रोते हुए बाहर की तरफ दौड़ लगाई। वो सबसे पहले चाचा जहांगीर और जरमीना के कमरे की तरफ गई और उनका दरवाजा बजाने लगी। चाचा जान, जरमीना, जल्दी बाहर आइए, अम्मी जान की तबीयत बहुत खराब है। दरवाजा खुला तो जरमीना और उसकी माँ बाहर निकली, लेकिन बेगम शगुफ्ता की तड़पती हालत और उनका नीला पड़ता चेहरा देखकर उनके दोनों पर बुरी तरह से उनके खौफजदा हो गई। हाय अल्लाह, इन्हें तो हार्ट अटैक आया है। जरमीना, अंदर चलो, कहीं पुलिस कहीं केस ही ना बन जाए या कोई मुसीबत हमारे सर ना आ जाए। जरमीना की माँ ने खौफ से कांपते अपनी बेटी का हाथ खींचा। हाँ अम्मी, शाहनवाज भाई भी घर पर नहीं है। अगर ताई को कुछ हो गया तो भाई हमें ही जिम्मेदार ठहराएंगे। हमें इस झंझट में पड़ना ही नहीं चाहिए। जरमीना ने बेरहमी और बुज़दिली का मुजाहरा किया और दोनों जोया को रोता छोड़कर अपने कमरे में बंद हो गई। चाचा जहांगीर ने भी फोन बंद करके चादर ओढ़ी। जोया हवेली के लाउंज में बैठकर भी वसी से रो रही थी कि उसी वक्त जो इशाल जाग रही थी, सीढ़ियों से तेजी से नीचे उतरी। जोया, क्या हुआ है? तुम रो क्यों रही हो? इशाल ने जोया के कंधे दबाए। भाभी, अम्मी जान, उन्हें शायद दिल का दौरा पड़ा है। चाचा जान और जरमीना ने दरवाजा बंद कर लिया। शाहनवाज भाई का फोन नहीं लग रहा। बाहर शदीद तूफान और अंधेरा है। मैं क्या करूं? मेरी अम्मी मर जाएगी। जोया हिचकियों से रो रही थी। इशाल का दिल एक पल के लिए धक से रह गया, लेकिन उसने फौरी तौर पर खुद को संभाला। जोया, रोना बंद करो और अम्मी के पास बैठो, मैं कुछ करती हूँ। इशाल ने मजबूत आवाज में कहा और उसने फौरन लैंडलाइन नंबर पर उठाया और फैमिली डॉक्टर को नंबर मिलाया, लेकिन तूफान की वजह से लाइनें मुनक़ता थी। शाहनवाज का नंबर भी नेटवर्क से बाहर था। इशाल ने एक सेकंड भी जाया नहीं किया। उसने अपना स्याह बाया ओढ़ा और बाहर पोर्च की तरफ भागी। रहमत खान, गाड़ी की चाबियां मुझे दो, इशाल ने गर्जदार आवाज में कहा। लेकिन बेगम साहब, बाहर बहुत अंधेरा है, दरख्त गिर रहे हैं। रहमत खान ने डरते हुए कहा। मैंने कहा चाबियां दो, अगर मेरी माँ को कुछ हुआ तो शाहनवाज तुम में से किसी को जिंदा नहीं छोड़ेंगे। इशाल के उस दिलेरी और जलाल के सामने रहमत खान ने चाबियां उसके हाथ में थमा दी। इशाल तूफान से गुजरती डॉक्टर के पास पहुंची और उन्हें सारी सूरत हाल बताकर साथ ले आई। डॉक्टर ने फौरी तौर पर बेगम शगुफ्ता को
ایمرجنسی انجیکشن دیا اور ان کی حالت کو مانیٹر کیا۔ تقریباً 1 گھنٹے کی جدوجہد کے بعد بیگم شگفتہ کی سانسیں بحال ہوئی اور وہ خطرے سے باہر آئی۔ خدا کا شکر ہے کہ آپ نے دیر نہیں کی ڈاکٹر۔ ڈاکٹر نے اشال کی طرف دیکھتے ہوئے گہرا سانس لیا۔ اگر 10 منٹ کی بھی دیر ہو جاتی تو یہ بیگم شگفتہ کی جان بچانا ناممکن تھا۔ اس لڑکی کی دلیری نے آج ان کی زندگی بچا لی۔ زویا اور اماں پی نے روتے ہوئے اشال کا شکریہ ادا کیا۔ ڈاکٹر کے جانے کے بعد اشال نے زویا کو آرام کرنے کے لیے بھیج دیا اور خود بیگم شگفتہ کے سرہانے بیٹھ گئی۔ پوری رات اشال نے پلک تک نہ جھپکائی۔ صبح کے 4 بجے بیگم شگفتہ نے دھیرے سے اپنی آنکھیں کھولی۔ انہوں نے دیکھا کہ ان کا اپنا خون ان کی بھتیجی زرمینہ، جن پر وہ جان چھڑکتی تھی، غائب تھی، اور ان کے سرہانے وہ لڑکی بیٹھی تھی جسے انہوں نے 2 ٹکے کی باندی کہا تھا، جس کی آنکھیں ان کی خاطر جاگنے سے سرخ ہو چکی تھی۔ بیگم شگفتہ کی آنکھوں میں پشیمانی کے آنسو بہہ نکلے۔ صبح کے 5 بجے حویلی کے باہر گاڑی رکنے کی آواز آئی۔ شاہنواز جیسے جیسے ہی نیٹ ورک ملا رہا تھا اور زویا کا میسج ملا، وہ پاگلوں کی طرح گاڑی بگاتا حویلی پہنچا۔ اس کا چہرہ خوف اور اضطراب سے پیلا تھا۔ وہ ہاپتا ہوا بیگم شگفتہ کے کمرے کی طرف بھاگا۔ جیسے اس نے کمرے کا دروازہ کھولا تو سامنے کا منظر دیکھ کر اس کے قدم جم گئے۔ بیگم شگفتہ سکون سے سو رہی تھی اور ان کے بستر کے پاس فرش پر سر ٹکائے اشال تھکن کے مارے سو چکی تھی۔ اس کا ایک ہاتھ اب بھی بیگم شگفتہ کے ہاتھ میں مضبوطی سے تھامے ہوئے تھا، جیسے وہ نیند میں بھی ان کی حفاظت کر رہی ہو۔ اماں بی نے دھیرے سے شاہنواز کو قریب آ کر اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا اور سرگوشی میں رات کا پورا احوال سنایا۔ انہوں نے بتایا کہ کس طرح چاچا اور زرمینہ چھپ گئے تھے اور کس طرح اشال اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر طوفان میں اکیلی ڈاکٹر کو لینے گئی۔ ہر رات پر ڈاکٹر شگفتہ بیگم شگفتہ کے پیر دباتی رہی۔ اماں بی کی باتیں سن کر شاہنواز کی آنکھوں میں آنسو لرز کر گالوں پر بہہ نکلے۔ اس کا دل پگھل کر پانی ہو چکا تھا۔ وہ شک، وہ نفرت، وہ انا جو اس کے اور اشال کے درمیان ایک دیوار بن کر کھڑی تھی، اسے ایک لمحے میں ریزہ ریزہ ہو کر مٹی میں مل گئی۔ اس نے دیکھا کہ وہ لڑکی جس میں وہ سزا دے رہا تھا، وہ تو ایک فرشتہ تھی جس نے اس کی کائنات کی جان بچائی تھی۔ شاہنواز کے دل میں اشال کے لیے بے پناہ محبت کا جذبہ جاگ اٹھا، جس کی کوئی انتہا نہیں تھی۔ اس کی پاکیزگی اور حسن اقسام نے پوری طرح سے ہار چکا تھا۔ اس کی محبت میں عمر بھر کے لیے گرفتار ہو چکا تھا۔ حویلی کا وسیع اور عریض لان اور مرکزی ہال روشنیوں سے جگمگا رہا تھا۔ زویا کی منگنی کی تقریب اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ جاری تھی، جہاں شہر کے معززین اور قریبی رشتہ دار بڑی تعداد میں موجود تھے۔ ہر طرف ہنسی مذاق، موسیقی کی گونج تھی۔ اشال گلابی رنگ کے ایک انتہائی نفیس اور خوبصورت لباس میں ملبوس مہمانوں کی تواضع میں مصروف تھی۔ بیگم شگفتہ کی جان بچانے کے بعد حویلی میں اس کا مقام بدل چکا تھا اور بڑی بہو کے طور پر چمک رہی تھی۔ شاہنواز کی نظریں مسلسل ہال میں گھومتی اشال کا تعاقب کر رہی تھی اور اس کی آنکھوں میں فخر اور بے پناہ محبت صاف دیکھی جا سکتی تھی۔ دوسری طرف ہال کے کونے میں کھڑی زرمینہ اور چچا جہانگیر حسد کی آگ میں جل رہے تھے۔ اشال کی بڑھتی ہوئی عزت ان کی حلق کا کانٹا بن چکی تھی اور آج وہ اپنا آخری سب سے خطرناک وار کرنے والے تھے۔ تقریب کے دوران ایک ملازم نے چپکے سے اشال کے قریب آ کر سرگوشی کی۔ بڑی بیگم صاحبہ نے آپ کو حویلی کے پچھلے باغ میں بلایا ہے، وہاں کچھ پھولوں والے ڈیکوریٹر آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ اشال نے معصومیت سے سر ہلایا اور کسی شک کے بغیر حویلی کے پچھلے حصے میں واقع سنسان اور مدھیم روشنیوں والے باغ کی طرف چل پڑی۔ وہ جیسے ہی گھنے درختوں کے پاس پہنچی، اسے وہاں کوئی نظر نہ آیا۔ وہ مڑنے ہی والی تھی کہ اچانک جھاڑیوں کے پیچھے سے ایک سایہ ابھرا اور اس کا راستہ روک کر کھڑا ہو گیا۔ وہ کوئی اور نہیں، زاویار تھا۔ اشال، میری جان۔ زاویر نے آگے بڑھ کر اس کا ہاتھ تھامنے کی کوشش کی۔ اشال خوف اور حیرت کے جھٹکے میں 2 قدم پیچھے ہٹی۔ زاویر، تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ تمہاری ہمت کیسے اس حویلی میں داخل ہونے کی؟ میں یہاں تمہارے لیے آیا ہوں اشال۔ زاویر نے بزدلانہ محبت کا ڈرامہ رچاتے ہوئے تڑپ کر کہا، مجھے معلوم ہے تم اس ظالم شاہنواز کے ساتھ خوش نہیں ہو، اس نے تم سے زبردستی نکاح کیا ہے۔ میں اپنی غلطی سدھارنے آیا ہوں، چلو میرے ساتھ۔ گاڑی باہر کھڑی، ہم اس شہر سے بہت دور بھاگ جائیں گے۔ میں تمہیں وہ سب دوں گا جس کا میں نے وعدہ کیا تھا۔ اشال کا چہرہ غصے اور خوف سے سرخ ہو گیا۔ اس نے ایک تھپڑ زاویر کے چہرے پر دے مارا۔ تھپڑ کی آواز رات کی سناٹے صاف گونجی۔ شٹ اپ، اپنی گندی زبان بند کرو زاویر۔ اشال کی آواز میں ایک جلال تھا
اس کی آنکھیں انگارے برسا رہی تھی۔ شاہنواز میرے شوہر ہیں اور میری عزت ہے۔ تم جیسے بزدل اور گھٹیا انسان کو میرے سامنے اب 1 منٹ کھڑے ہونے کی بھی اوقات نہیں ہے۔ اس دن جب میرے بھائی کی جان خطرے میں تھی تو تم دم دبا کر بھاگ گئے تھے، اور آج میری پاکیزہ محبت اور میرے شوہر کے نام پر کیچڑ اچھالنے آئے ہو۔ نکل جاؤ یہاں سے، ورنہ میں خود تمہیں پولیس کے حوالے کر دوں گی۔ سافر اپنا گال پکڑ کر دھنگ رہ گیا۔ اسے امید ہی نہیں تھی کہ ایک قرض کے بدلے آئی لڑکی اپنے جابر شوہر کے لیے اس حد تک مخلص ہوگی۔ پولیس کے حوالے کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی اشال، اس کا حساب میں خود کروں گا۔ اچانک گھنے درختوں کے پیچھے سے شاہنواز کی گرجدار آواز آئی۔ اشال نے چونک کر دیکھا تو شاہنواز کے ساتھ زویا اور اماں بی بھی وہاں موجود تھے۔ دراصل اماں بی نے زرمینہ کو ملازم کو پٹی پڑھاتے دیکھ لیا تھا، فوراً شاہنواز کو مطلع کیا تھا۔ شاہنواز نے اشال کا جواب اور زاویار کو مارا تھا۔ تھپڑ اپنے کانوں پہ سن دیکھ رہا تھا۔ اس کا دل اپنی بیوی کی اس مان پر فخر سے نہال ہو چکا تھا۔ شاہنواز غصے سے آگے بڑھا۔ اسے زاویار کا گریبان پکڑ کر اسے زمین پر پٹک دیا۔ میری بیوی پر نظر ڈالنے کی جرت کیسے ہوئی تمہاری؟ شاہنواز نے اسے ٹھوکر ماری۔ اسی وقت شاہنواز کی مسلح گارڈ نے چچا جہانگیر اور زمینہ کو بھی بازو سے پکڑ کر وہاں گھسیٹ لیا، جو چھپ کر یہ تماشا دیکھ رہی تھی۔ چلو، اس ڈرامے کا آخری ایکٹ سب کے سامنے ہوگا، شاہنواز نے سرد مہر آواز میں کہا، اور ان سب کو کھینچتے مرکزی ہال کی جانب لے آیا جہاں مہمان موجود تھے۔ شاہنواز اور چچا جہانگیر زرمینہ کو مجرموں کی طرح ہال کے بیچ لے کر آئے تو تقریب میں سناٹا چھا گیا۔ بیگم شگفتہ حیرت اور غصے سے آگے بڑھی۔ شاہنواز، یہ کیا ہو رہا ہے؟ ان لوگوں کو اس حالت میں یہاں کیوں لائے ہو؟ بیگم شگفتہ نے پوچھا۔ امی جان، آج حویلی کے سب سے بڑے آستینوں کے سانپ کا چہرہ بے نقاب ہونے والا ہے، شاہنواز نے گرجدار آواز میں کہا اور اپنے خاص آدمی دلاور کو آواز دی۔ دلاور نے ایک فائل اور موبائل ریکارڈنگ بیگ شگفتہ بیگم کے سامنے رکھ دیے۔ شاہنواز نے مہمانوں کے سامنے بلند آواز میں کہنا شروع کیا، امی جان، اس بزدل لڑکے زاویار کو یہاں چوری چھپے چچا جہانگیر اور زرمینہ نے بلایا تھا تاکہ اشال کو بدنام کر سکے اور زرمینہ مجھ سے شادی کر سکے، لیکن یہ سازش بس اتنی نہیں ہے۔ چچا جہانگیر، آپ نے آصف کا وہ 1 کروڑ روپے ہڑپ کیا تھا جو اس نے مجھ سے قرض لیا تھا۔ آپ نے جعلی دستاویزات بنائی اور آصف کو پھنسایا تاکہ میں غصے سے آصف کو مار دوں اور شال برباد ہو جائے۔ یہ تمام بینک سٹیٹمنٹس اور زاویار کا اعتراف بیان گواہ ہے۔ یہ سنتے ہی بیگم شگفتہ کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ زرمینہ اور چاچا جہاں سفید پڑ گئے۔ ان کی چوری پکڑی جا چکی تھی۔ مہمانوں نے ان پر تھو تھو کرنا شروع کر دیا۔ بیگم شگفتہ کا غصہ اب قابو سے باہر تھا۔ زرمینہ کے قریب پہنچی اور اس کے چہرے پر ایک زوردار تھپڑ مارا۔ بدبخت، احسان فراموش، بیگم شگفتہ چلائی، میں نے تمہیں اپنی بیٹی کی طرح پالا، تم نے میری بہو کے خلاف اتنی گھٹیا سازش رچی، اور جہانگیر، تم نے اپنے سخے بھتیجے کو سڑک پر لا کھڑا کیا۔ چچا جہانگیر نے پیروں میں گرنے کی کوشش کی۔ بھابی جان، ہمیں معاف کر دیں، خاموش رہو۔ بیگم شگفتہ نے حقارت سے اپنا دامن چھڑایا۔ تم جیسے مکار اور لالچی لوگوں کی میری حویلی میں کوئی جگہ نہیں ہے۔ نکل جاؤ میری حویلی سے اسی وقت۔ اگر دوبارہ تمہاری شکل اس گھر کے آس پاس بھی نظر آئی تو شاہنواز تمہیں جیل کی سلاخوں کے پیچھے سزا دے گا۔ گارڈ نے چچا جہانگیر اور زرمینہ کو بے عزتی کے ساتھ دھکے دے کر حویلی سے باہر نکال دیا اور زاویار کو پولیس کے حوالے کر دیا۔ زرمینہ کی شرمناک شکست سب کے سامنے مکمل ہو چکی تھی۔ میں اب صرف ایک پرسکون زندگی تھی، مگر سب کی نظریں اشال پر تھی جو ایک کونے میں کھڑی خاموشی سے آنسو بہا رہی تھی۔ اس کے بھائی کی بے گناہی ثابت ہو چکی تھی۔ بیگم شگفتہ کی آنکھوں میں ندامت کے آنسو تھے۔ وہ آہستہ آہستہ چلتی اشال کے قریب آئی۔ انہوں نے اشال کو دونوں ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیے۔ میری بچی، مجھے معاف کر دو۔ بیگم شگفتہ کی آواز روحانسی تھی۔ میں نے تمہیں نہ جانے کیا کچھ کہا، تمہیں باندی سمجھا، تمہاری توہین کی، لیکن تم تو اس گھر کی رحمت نکلی۔ تم نے میری جان بھی بچائی اور آج اپنی غیرت بھی میرے بیٹے کے نام اس حویلی کا وقار بھی بچا لیا۔ میں ایک مجرم کی طرح تم کھڑی ہوں۔ اشال نے فوراً بیگم شگفتہ کے لبوں پر اپنا ہاتھ رکھ دیا اور روتے ہوئے ان کے گلے لگ گئی۔ نہیں امی جان، ایسا مت کہیں، آپ میری ماں ہیں،
ہر ماں سے کبھی بچے ناراض نہیں ہوتے۔ بیگم شگفتہ نے اسے سختی سے خود میں سمیٹ لیا، ہرش کے سر پر پیار دیا۔ پورا حال تالیوں سے گونج اٹھا۔ شاہ نواز دور کھڑے ہو کر نم آنکھوں کے ساتھ یہ منظر دیکھتا رہا۔ اس کا دل اپنی اس معصوم پری کے لیے عقیدت اور محبت سے لبریز ہو چکا تھا۔ اگلی شام شاہ نواز نے اپنے خاص گارڈ کو بیچ کر آصف کو پوری عزت و احترام کے ساتھ حویلی بلایا۔ آصف جو اپنے چچا کی مکارانہ چالوں کی وجہ سے اب تک صدمے میں تھا، اب حویلی کے عالیشان لاؤنج میں داخل ہوا تو اس کے چہرے پر ہچکچاہٹ تھی، لیکن جیسے ہی وہ اندر آیا، شاہ نواز صوفے سے اٹھا اور آگے بڑھ کر آصف کو گلے لگایا۔ یہ دیکھ کر لاؤنج کے کونے میں کھڑی شال کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو آ گئے۔ آصف بھائی، مجھے معاف کر دیجیے گا۔ شاہ نواز نے آصف کو کندھے سے تھامتے انتہائی سنجیدگی اور مٹھاس سے کہا، میں چاچا جہانگیر کی چالوں سے آ گیا تھا اور اندھے غصے میں آپ کے ساتھ جو بدسلوکی کی اس پر میری زندگی بھر مجھے افسوس رہے گا۔ آصف شاہ نواز جیسے بااثر اور مغرور انسان کے چہرے پر اتنی عاجزی دیکھ کر دنگ رہ گیا تھا۔ شاہ نواز صاحب، آپ بڑے لوگ ہیں، آپ کا قرضہ… آصف بھائی، آپ کوئی قرضہ نہیں ہے۔ شاہ نواز نے دلاور کی طرف اشارہ کیا، جس نے فوری طور پر قرض کے تمام کاغذات آصف کے سامنے لا کر پھاڑ دیے۔ شاہ نواز نے ایک نیا قانونی معاہدہ آصف کے ہاتھ میں تھمایا۔ چاچا جہانگیر نے آپ کا جو نقصان کیا وہ میں واپس تو نہیں لا سکتا، لیکن اس کے ازالے کے لیے آج سے آپ میرے ریئل اسسٹنٹ کی کاروبار میں برابر کے 50% پارٹنر ہیں۔ یہ کاغذات اس بات کا ثبوت ہے کہ آصف آپ کسی کا مقروض نہیں بلکہ شاہ نواز کا کاروباری شریک ہے، اور سب سے بڑھ کر آپ میری غیرت، میری بیوی اشال کے بھائی ہیں۔ آصف کی آنکھیں نم ہو گئی۔ اسے پیار سے اپنی بہن اشال کی طرف دیکھا جو مسکرا رہی تھی، اور پھر شاہ نواز کا ہاتھ تھام کر بولا، آپ نے میری بہن کو اپنا نام دیا، میرے لیے یہی سب سے بڑی دولت ہے۔ میں نے آپ کو دل سے معاف کیا۔ رات کے 12 بج چکے تھے۔ حویلی کے وسیع عریض چھت پر اس وقت سفید چاندنی بکھری ہوئی تھی۔ ہلکی ہلکی ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی جو ماحول کو مزید پرسکون بنا رہی تھی۔ اشال چھت کی ریلنگ کے پاس کھڑی رات کے آسمان پر چمکتے تاروں کو دیکھ رہی تھی۔ اس کے چہرے پر ایک طویل عرصے بعد ایک گہرا اطمینان تھا۔ اس کا بھائی اب ایک محفوظ اور باعزت تھا، اور اس کا اپنا دامن بھی سب کے سامنے پاک صاف ثابت ہو چکا تھا۔ اسی پل اس کے پیچھے کسی کے بھاری قدموں کی چاپ ابھری۔ اشال نے مڑ کر دیکھا تو سفید کرتے شلوار میں ملبوس شاہ نواز کھڑا تھا۔ اس کے چہرے پر ہمیشہ رہنے والا مغرور جلال غائب تھا۔ اس کی چمک ایک عجیب سی عاجزی اور ندامت نے لے لی تھی۔ اس کی گہری سیاہ آنکھیں سرخ تھی، جیسے وہ کافی دیر سے رو رہا ہو۔ اشال، شاہ نواز کی گرجدار آواز انتہائی آج دھیمی اور کانپتی ہوئی محسوس ہوئی۔ شاہ نواز صاحب، آپ اس وقت یہاں؟ اشال نے دھیرے سے پوچھا اور حیا سے اپنی نظریں جھکا لی۔ شاہ نواز آہستہ سے چلتا اس کے بالکل قریب آ کر رک گیا۔ وہ اشال کے سامنے گھٹنوں کے بل فرش پر بیٹھ گیا۔ شاہ نواز صاحب، یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ خدا کے لیے اٹھیے، آپ میرے شوہر ہیں، آپ کا مقام یہاں نہیں ہے۔ اشال گھبرا کر پیچھے ہٹی اور روتے ہوئے اس کی شانوں کو پکڑ کر اسے اٹھانے کی کوشش کرنے لگی، لیکن شاہ نواز نے نرمی سے اشال کو نازک ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں لیا اور سر اٹھا کر نم آنکھوں سے اسے دیکھنے لگا۔ اس کی آنکھوں سے آنسو کے قطرے ٹپک کر اس کے گالوں پر بہ رہے تھے۔ نہیں اشال، مجھے یہی رہنے دو، مجھے آج میری اوقات میں رہنے دو۔ اس پہلے دن تم اس طرح میرے قدموں میں بیٹھے اپنے بھائی کی زندگی کی بھیک مانگ رہی تھی، اور میں اپنی دولت، اپنے نام اور اپنی جھوٹی انا کے نشے میں اندھا ہو چکا تھا۔ میں نے تمہاری معصومیت کا سودا کیا، تم سے زبردستی نکاح کر کے تمہیں اور حویلی میں لے آیا۔ میں تمہیں باندھی کہا، تم پر شک کیا، تمہاری غیرت پر وار کیا۔ میں کتنا بڑا گناہ گار ہوں تمہارا اشال۔ شاہ نواز کی آواز ہچکیوں میں بدل گئی، اس کا وجود ندامت سے لرز رہا تھا۔ جب زرمینا نے تمہارے کردار پر کیچڑ اچھالا، تب بھی تم نے میری عزت کی خاطر اس زاویار کو تھپڑ مارا اور سب کے سامنے کہا کہ شاہ نواز تمہارا مان ہے۔ میں اس مان کے لائق نہیں تھا اشال۔ میں نے تمہیں صرف دکھ دیے ہیں، لیکن تم نے میری ماں کی جان بچائی، میرے گھر کو سنبھالا۔ اگر آج تم نے مجھے معاف نہیں کیا تو میں اپنی ہی نظروں میں گر جاؤں گا۔ میں نے تم سے معافی مانگتا ہوں، بھیک مانگتا ہوں۔ اشال شاہ نواز کا یہ روپ دیکھ کر اپنے آنسو نہ روک سکی۔ اس نے دیکھا کہ جو شخص کبھی جھکا نہیں تھا، وہ آج سچی محبت اور ندامت میں چور اس کے سامنے اپنی انا کا جنازہ نکال چکا تھا۔ اس کے دل میں شاہ نواز کے لیے جو تھوڑی بہت تلخی باقی تھی، اس کے آنسو کے ساتھ بہہ گئی۔
विशाल खुद भी फर्श पर बैठ के उसके बराबर बैठ गई और शाहनवाज के चेहरे को अपने हाथों के प्याले में भर लिया। उसने अपनी उंगलियों और शाहनवाज के आंसुओं को साफ किया। बस करते शाहनवाज साहब, खुदा के लिए बस करते। मैंने आपको दिल से माफ किया। विशाल की आवाज में बेपनाह मोहब्बत और मिठास थी। माजी में जो हुआ वो एक भयानक ख्वाब था और मैं उसे भूल चुकी हूँ। अपने बड़े भाई को इज्जत दी, मेरे दामन को दागदार होने से बचाया। मेरे लिए यही काफी है। आप मेरे मुजाजी खुदा, मेरे शौहर हैं और एक बीवी अपने शौहर से कभी ज्यादा देर नाराज नहीं रह सकती। शाहनवाज ने इशाल की आंखों में अपने लिए सच्ची मोहब्बत और कबूलियत देखी तो उसका दिल फख्र और सुकून से भर गया। उसने इशाल के हाथों को चूमा और उसे अपनी मजबूत सीने से लगा लिया। इशाल ने भी अपना सर उसके दिल पर रख दिया, जहां अब सिर्फ इशाल के नाम की धड़कनें गूंज रही थी। हवेली के दीवार पर लगी बरकी कुमकुमों की जर्द और सफेद रोशनियां रात के अंधेरे को चांदनी में बदल रही थी। पूरी पोर्च और लॉन को सफेद गुलाब और चंबेली के फूलों से इस तरह सजाया गया था कि पूरी फिजा उनकी मशहूर कन खुशबू से मुअत्तर थी। ये बेगम शगुफ्ता की दिली ख्वाहिश थी कि उनके बेटे शाहनवाज और बहू इशाल की शादी को एक ऐसा शानदार और बाकायदा वलीमा मुनक्किद किया जाए जो शहर भर में मिसाल बन जाए। माजी की तमाम तलखियां, गलतफहमियां, जबरदस्ती के फैसले अब दफन हो चुके थे और आज रात सिर्फ और सिर्फ मोहब्बत और खुशियों का एक नया दिलकश आगाज का जश्न था। हवेली के सबसे खूबसूरत और शाहाना बेडरूम से इशाल आईने के सामने बैठी थी। आज उसने लाल और सुनहरी रंग का एक इंतहाई भारी और दीदा सेब लिबास पहन रखा था, जिस पर बारीक तारीकी तारकशी और मोतियों का काम चमक रहा था। उसके गले में हीरो और नीलम के कीमती हार उसकी गर्दन को जीनत बना रहे थे। अम्मा बी ने आगे बढ़कर उसके सर पर सुर्ख दुपट्टा सीधा किया और उसकी नजर उतारते प्यार से उसके गाल चुमे। माशाल्लाह, अल्लाह नजरे बद से बचाए। आज तो मेरी बच्ची बिल्कुल हूर लग रही है। खुदा तुम्हें तुम्हारी इस हंसी को बिल्कुल हमेशा कायम रखे। पास ही खड़ी जोया, जो खुद भी बहुत प्यारी लग रही थी, फौरन बोली, अम्मा भी, मैं तो कह रही हूँ कि आज जैसे ही शाहनवाज भाई भाभी को देखेंगे वो बिल्कुल दम बखुद रह जाएंगे। जोया की इस बात पर इशाल का पूरा चेहरा शर्म से लाल हो गया और उसने अपनी लंबी पलकें झुका ली। उसी पल दरवाजा खुला और बेगम शगुफ्ता अंदर दाखिल हुई। उनके चेहरे पर फखर झलक रहा था। उन्होंने आगे बढ़कर इशाल के माथे पर बोसा दिया और एक पेशे कीमत खानदानी सोने कंगन उसकी कलाइयों में पहनाए। इशाल बेटी, तुमने इस घर को जो खुशियां दी है ना, उसका कोई नेमोल बदल नहीं। बेगम शगुफ्ता की आवाज जज्बाती हो गई। इशाल ने मुस्कुराकर उनका हाथ चूम लिया। जब तकरीब के आगाज का ऐलान हुआ तो हवेली के हॉल में मदम और खूबसूरत शहनाई की धुन गूंजने लगी। हॉल मेहमानों से कचाकच भरा हुआ था। सबकी नजरें सीढ़ियों की तरफ टिक गई। सीढ़ियों के ऊपरी हिस्से में आसिफ इंतहाई फखर और वक्कार के साथ खड़ा था। इशाल ने अपने भाई का हाथ थामा। आसिफ की आंखों में अपनी छोटी बहन के लिए ढेरों दुआएं और खुशी के आंसू थे। वो धीरे धीरे इशाल को नीचे ले आया, जहां हाल के बीचों बीच शाहनवाज उसका मुंतजिर था। शाहनवाज आज काले रंग की इंतहाई शानदार और एम्ब्रॉयडर्ड शेरवानी में मलबूस किसी शहजादे की तरह लग रहा था और उसकी कामत और जलाल उसकी शख्सियत का रूप हमेशा की तरह था। लेकिन उसकी आंखों में आज जो चमक थी वो सिर्फ इशाल के लिए थी। जैसे उसकी नजरें सीढ़ियों से उतरती इशाल पर पड़ी, शहनाज के कदम रुक गए। उसका दिल जोरदार धड़कन के साथ धड़क उठा। आसिफ ने आगे बढ़कर इशाल का नाजुक हाथ शाहनवाज के बड़े और मजबूत हाथ में दिया। शाहनवाज साहब, मैं अपनी कायनात आपके हवाले कर रहा हूँ। मुझे मालूम है अब ये दुनिया की सबसे महफूज हाथों में है। शाहनवाज ने आसिफ का हाथ मजबूती से दबाया। आसिफ भाई, ये सिर्फ आपकी बहन नहीं, मेरी रूह, मेरी इज्जत है। इस पर कभी आँच नहीं आने दूंगा, ये मेरा वादा है। शाहनवाज इशाल का हाथ हमें स्टेज की तरफ ले गया। पूरे हॉल में तालियों की गूंज थी और हर कोई इस खूबसूरत जोड़ी को देखकर रश्क कर रहा था। स्टेज पर पहुंचकर बेगम शगुफ्ता के इशारे पर शाहनवाज ने अपनी शेरवानी की जेब से मखमल का एक छोटा सा सुर्ख बक्स निकाला। उसने बक्स खोला तो उसके अंदर मौजूद हीरे की किंताई खूबसूरत और नायाब अंगूठी रोशनियों में जगमगा रही थी। शाहनवाज इशाल के सामने थोड़ा सा झुका। उसने इशाल की बाएं हाथ की उंगली को नरमी से छुआ और उसकी आंखों में आंखें डालकर धीमी मगर गहरी रोमानवी आवाज में कहा, इशाल, ये अंगूठी सिर्फ हीरे का एक टुकड़ा नहीं है। ये मेरी जिंदगी, मेरी सांसों, मेरे दिल की धड़कन और मेरी बेपनाह मोहब्बत का वो अहद है जो मैं आज पूरी दुनिया के सामने तुमसे कर रहा हूँ। मैंने माजी में तुम्हें बहुत दुख दिए, लेकिन अब मेरी जिंदगी का हर पल, मेरी हर खुशी सिर्फ तुम्हारे नाम है।
کیا تم ہمیشہ کے لیے اس شاہ نواز کی محبت کو قبول کرو گی؟ اشال کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو تیرنے لگے۔ اسے مسکراتے اپنے مجازی خدا کی طرف دیکھا جس نے اس کے سارے زخموں پر اپنی محبت کا مرہم رکھ دیا تھا۔ اسے دھیرے سے سر ہلایا۔ میں تو اس دن ہی آپ کی ہو چکی تھی شاہ نواز، جب آپ نے میرے بھائی کی زندگی بخشی تھی۔ اب میں عمر بھر صرف آپ کی ہوں۔ شاہ نواز نے مسکراتے وہ چمکتی ہوئی انگوٹھی اشال کی نازک انگلی میں پہنا دی۔ پورا ہال ایک بار پھر تالیوں سے گونج اٹھا اور مبارکباد کی آوازیں گونجنے لگی۔ اس کے بعد شاہ نواز نے آگے بڑھ کر انتہائی عقیدت اور محبت کے ساتھ اشال کی چمکتے ہوئے ماتھے پر اپنے لب رکھے اور ایک طویل بوسہ دیا۔ یہ بوسہ ان کے پاکیزہ رشتے اور ہمیشہ ساتھ نبھانے کے سچے عہد کا مہر تھا۔ اشال نے شرما کر اپنا سر شاہ نواز کے چوڑے اور مضبوط سینے پر رکھ دیا اور شاہ نواز نے اپنے دونوں بازو اس کے گرد پھیلا کر اسے خود میں سمیٹ لیا۔ اماں بھی، زویا، آصف دور کھڑے خوشی سے مسکرا رہے تھے اور بیگم شگفتہ آسمان کی طرف ہاتھ اٹھا کر ان کی جوڑی کے لیے دعائیں مانگ رہی تھی۔ نفرت، شک اور سازشوں کا خاتمہ ہو چکا تھا اور ان کی داستان محبت اور خوبصورت ترین عروج پر پہنچ چکی تھی۔ دونوں ایک دوسرے کی باہوں میں محفوظ مسکراتے ہوئے اپنی نئی اور خوشگوار زندگی کے سفر پر روانہ ہو گئے۔